अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल मीरा बज़ीन। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक तमाम लोगों को ठीक ठाक रखे, खुशबाश रखे, आमीन सुमा आमीन। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही क्रिस्पी लच्छादार पराठा। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़ेदार से लच्छेदार पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए हैं 2 कप मैदा। उसमें हमने ऐड किया है हाफ़ टी स्पून साल्ट यानी नमक। 1 टीस्पून हमने इसमें शुगर ऐड की है, आप पिसी हुई भी ऐड कर सकते हैं। 2 टीस्पून हमने इसमें ऐड किया है कुकिंग ऑयल। सबसे पहले हम इसको ऐसे ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे तरीके से तमाम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स करेंगे ताकि इसके अंदर किसी किस्म का कोई लम्स ना बच सके। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम आहिस्ता आहिस्ता इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और उसको हम गूंथते जाएंगे। ऐसे ही हमने इसको अच्छे तरीके से गूंथ लेना है। आप लोग पानी की जगह पर इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं। रूम टेम्परेचर पर पानी हमने इसमें यूज़ करना है। अच्छे से गूंथने के बाद हमने इसको ऑयलिंग करके हल्का से इसके ऊपर ऑयल स्प्रेड करना है और इसको आधे घंटे के लिए हमने रेस्ट देनी है। आधा घंटा हो चुका है। अब हम आटे को निकाल लेंगे बाउल से और इसका एक अच्छे तरीके से बड़ा पेड़ा बना लेंगे। नीचे सरफेस को हम अच्छे तरीके से क्लीन कर लेंगे और उसके ऊपर हमने हल्की सी ऑयलिंग करनी है। अब हम इस बड़े पेड़े से जितने भी छोटे पेड़े बन सकते हैं हम बना लेंगे। अच्छे से पेड़े बना लेने के बाद आप लोग चाहें तो इसे 5 से 10 मिनट रेस्ट दे सकते हैं, अदरवाइज़ इसको वैसे ही हम इस्तेमाल कर लेंगे। सरफेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है और उसके ऊपर हमने खुश्क आटे को थोड़ा सा स्प्रेड कर लेना है यानी मैदा। हल्के से हाथों से हमने पेड़े को पहले प्रेस करना है, हल्का सा ऊपर डस्ट करेंगे मैदा। उसके बाद हम किसी भी बेलन वगैरह के साथ इसको अच्छे तरीके से फैला लेंगे। हमने इसको काफ़ी हद तक बारीक रोटी बनाना है। हमने इसको बिल्कुल गोल रोटी नहीं बनाना, हमने थोड़ा सा इसको लंबाई के रुख में लेकर जाना है। बारीक रोटी को बेल लेने के बाद हम इसके ऊपर घी डालेंगे। आप लोगों ने यहाँ पर कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना, अदरवाइज़ हमारा पराठा क्रिस्पी नहीं बनेगा। घी इसको अच्छे तरीके से इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। अब हम किसी भी कटर के साथ, पिज़्ज़ा कटर या किसी भी तेज़ छुरी के साथ इसको कट कर लेंगे। बारीक बारीक पट्टियों में हमने सारी रोटी को कट कर लेना है। अच्छे तरीके से कट कर लेने के बाद हमने इसको हल्के हल्के से रोल करना है, क्योंकि हमने नीचे वाली साइड पर आटा डस्ट किया हुआ था यानी मैदा डस्ट किया हुआ था। अगर हम नीचे ऑयल भी इस्तेमाल करते हैं तो तब भी ये पट्टियाँ अच्छे से इजीली उतर जाएंगी सरफेस के साथ से। ऐसा ऐसा करके हम इसको रोल कर लेंगे। अच्छे से रोल करने के बाद यहाँ पर एक ट्रिक है आपके लिए। अगर आप उस ट्रिक को आजमाएंगे, उस ट्रिक से आप लोग अपना पराठा बनाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार पराठा बनेगा। और इसके अलावा इसमें जो लेयर्स आएंगी यानी लच्छे बनेंगे वो बहुत ज़्यादा बनेंगे। हमने एक तरफ से थोड़ा सा रोल कर लेना है, थोड़ा सा खींच कर पहले हमने इसको थोड़ा सा लंबा करना है। एक तरफ से थोड़ा सा छोटी सी बॉल बनानी है और उसके बाद दूसरी तरफ से ज़्यादा सारा रोल करके और बड़े वाले रोल को हमने छोटे वाले रोल के ऊपर रख के हल्का सा प्रेस कर देना है। इससे हमारे लच्छों की डबल लेयर बनेगी और इसकी लुक बहुत ही खूबसूरत आएगी। ऐसे ही हम तमाम पेड़े तैयार करके रख लेंगे। उसको 10 मिनट के लिए हमने रेस्ट ज़रूर देना है। हल्का सा ऑयल लगाएंगे और 10 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, हमारा पेड़ा अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। हल्का सा हम नीचे मैदा डस्ट करेंगे। मैदा डस्ट करने के बाद अच्छे से हैंड से फैला लेंगे। यहाँ पर एक और बात है, आप चाहें तो बेलन के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन बेलन के साथ मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है क्योंकि वो उसके साथ चिपकना शुरू हो जाता है या उसकी लेयरिंग ख़राब होती है। इससे बेहतर है कि आप लोग हल्के हल्के से हाथों से उसको प्रेस करते जाएं और बाहर की तरफ पुश करते जाएं। बहुत इजीली हैंड के साथ ही पराठा तैयार हो जाता है। ये पराठे की मोटाई थोड़ी सी ज़्यादा होती है, बिल्कुल बारीक हमने इसको नहीं करना। अच्छे से हम इसको हैंड से फैला लेंगे। अब बारी है पराठे को फ्राई करने की। हमारा पराठा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको फ्राई करेंगे और देखिएगा फ्राई करने के दौरान ही आपको कितनी खूबसूरत सी लेयरिंग नज़र आएगी।
بہت ہی پیارے اس میں لچھے بنیں گے اور اس کا ٹیسٹ بھی بہت ہی مزیدار اور کرسپی ہوگا۔ ہم نے پراٹھے کو اچھے سے پھیلا لیا ہے۔ اب ہم نے ایک توا لیا ہے، اس کے اوپر گھی ڈال دیا ہے۔ ہم نے آٹا گوندتے وقت اس میں آئل ایڈ کرنا ہے اور اس کے بعد ہم نے تمام پروسیس گھی میں کرنا ہے، کیونکہ گھی میں پراٹھے بہت مزیدار بنتے ہیں۔ اگر اس کی گلائی میں کوئی فرق رہ جائے تو آپ لوگ توے کے اوپر ڈال کر اس کو اچھے سے بیلنس کر سکتے ہیں۔ ہلکا سا ہم نے گھی کو گرم کیا اور اس کے اوپر ہم نے پراٹھے کو ڈال دیا ہے۔ میڈیم ٹو لو آنچ پر ہم نے اس کو کوک کرنا ہے، بہت زیادہ آنچ پر اس کو نہیں کوک کرنا، ادروائز یہ کرسپی نہیں ہوگا اور جل جائے گا، اندر تک پکے گا بھی نہیں، کیونکہ یہ تھوڑا سا تھک ہوتا ہے، اس لیے اس کو پکنے پر تھوڑا ٹائم لگے گا۔ دیکھیے اس کی لیئرنگ کتنی خوبصورت، ابھی سے ہی لچھے اس کے نظر آ رہے ہیں۔ آپ لوگ بھی اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کریے گا۔ ریسپی پسند آ جائے تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کر دیجیے گا۔ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو آل پر کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک ایزیلی پہنچ سکیں۔ ایسی ہی بہت ہی مزیدار ہم ریسپیز آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ سائڈ چینج کرنے کے بعد ہم نے دوسری سائڈ پر اچھے سے گھی لگا دینا ہے۔ اگین اس پر کوکنگ آئل نہیں لگانا، ادروائز آپ کے پراٹھے کرسپی نہیں بنیں گے۔ گھی لگانے کے بعد ہم اگین اس کی سائڈ چینج کریں گے۔ دونوں طرف سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت لچھے بن چکے ہیں۔ ابھی سے ہی اس کے لچھے پرومیننٹ ہو رہے ہیں، جیسے ہی کوک ہو جائے گا تو اچھے طریقے سے اس کے لچھے آپ کو نظر آنے لگ جائیں گے۔ ایسے ہی ہم نے اس کی سائڈ چینج کرتے رہنا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے پریس کر کے کوک کرنا ہے۔ کسی بھی چمچ کے ساتھ آپ اس کو ہلکے سے پریس کریں گے، کیونکہ ہم نے اس کے اندر گھی لگایا ہے اور اندر گھی جب میلٹ ہوگا اور ہیٹ اپ ہوگا تو اندر سے بھی پراٹھا اچھے طریقے سے کوک ہو جائے گا۔ دوسری سائڈ پر بھی ہم گھی لگا دیں گے۔ اس کے اوپر گھی تھوڑا زیادہ لگتا ہے کیونکہ یہ لچھوں کے اندر چلا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگ گھی زیادہ پسند نہیں کرتے تو آپ لوگ کم بھی لگا سکتے ہیں۔ میڈیم ٹو لو فلیم پر ہم نے اس کو کوک کرنا ہے، بہت تیز فلیم نہیں کرنی ہے آپ نے۔ میں نے 3 طریقوں کے ساتھ لچھے دار پراٹھے بنائے ہیں، ابھی میں آپ کے ساتھ ایک طریقہ شیئر کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ اور بھی طریقے شیئر کروں گی۔ بہت ہی آسانی سے آپ لچھے دار پراٹھے گھر پر بنا سکتے ہیں۔ جب بھی کوئی مہمان آئے تو آپ لوگ یہ بنا کر ان کے سامنے سرو کریں ناشتے میں، سب لوگ آپ کی ضرور تعریف کریں گے انشاءاللہ۔ اور اس کو ہم نے 2 چمچ کے ساتھ اچھے طریقے سے کناروں سے پریس کرنا ہے تاکہ لچھے ایزیلی سیپریٹ ہو جائیں۔ ہمارا پراٹھا تقریباً بن کر تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو کسی پلیٹ میں نکال لیں گے اور میں آپ کو چیک کرواؤں گی کہ کتنے زیادہ اس میں لچھے بنے ہیں، کتنی زیادہ اس کی لیئرز ہیں، اور دکھنے میں بھی جتنا خوبصورت ہے کھانے میں بھی اتنا ہی مزیدار تھا، بہت ہی کرسپی اور بہت ہی مزیدار۔ جی تو دیکھیے ہمارا پراٹھے میں کتنی زیادہ لیئرز بن چکی ہیں اور اتنا یہ کرسپی ہاتھ لگانے سے ٹوٹ رہا ہے، اور اس کی لیئرز آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے ہمارا پراٹھا، اور بہت زیادہ ابھی گرم ہے، اس لیے میں آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے شو بھی نہیں کروا پا رہی۔ آپ لوگ اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کریے گا اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اب ہم ملیں گے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، ایک نیو ریسپی کے ساتھ۔ بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔